अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 14 अगस्त है। पाकिस्तान को आज़ाद हुए 77 साल हो चुके हैं। गो के आज़ाद पाकिस्तान और आज़ादी पाकिस्तान ये अल्फाज ऐसे हैं कि जो आजकल सवालिया निशान बने हुए हैं। हर तरफ शादियाँ ने बजाए जा रहे हैं, आज़ादी के केक काटे जा रहे हैं, खुशियाँ मनाई जा रही हैं, मोटरसाइकिल पे नौजवान नस्ल जो है घूम रही है। लेकिन किसी के जहन में ये नहीं है कि ये जो मुल्क है, ये खुदादाद मुल्क पाकिस्तान, ये किन कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया था। फी ज़माना हम उन कुर्बानियों को भूल चुके हैं, उन लोगों को भूल चुके हैं, उस मकसद को भूल चुके हैं जिसके लिए ये पाकिस्तान हासिल किया गया था। 1947 में जो कुर्बानियाँ दी गई और जो दर्दनाक कहानियाँ लिखी गई हैं उनको अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। उस वक्त जो आज़ादी की तहरीक शुरू की गई थी उसको अगर हम आज बयान करना चाहें तो हम इस चीज़ को समझ नहीं सकेंगे। उस वक्त के जो नौजवान हीरोज़ थे जिन्होंने इस तहरीक में हिस्सा लिया, जिन्होंने पाकिस्तान की आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी, उनमें से ही आज एक हीरो हमारे साथ मौजूद हैं, नज़ीर जट साहब। आए उनसे बात करते और जानते हैं कि पाकिस्तान बनने के वक्त क्या सूरत हाल थी, कौन से जो थे खूनी मनाजर इन्होंने देखे और कौन कौन सी कुर्बानियाँ दी और इस वक्त ये मुल्क कहाँ पे है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। क्या हाल चाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक की रहमत है। आप अपना बताएं। अच्छा, सबसे पहले तो आपकी उम्र माशाल्लाह 90 क्रॉस कर चुके हैं आप। पहला सवाल तो मेरा ये है कि आपकी माशाल्लाह फिट हैं, बल्कि सुपर फिट हैं, तो इसका राज क्या है? कौन सी ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं आप, या कौन सी कुलिया है कि माशाल्लाह इस उम्र में भी आपने खुद को इतना मेंटेन रखा हुआ है? ये पहली चीज़ के सादगी, जिम्मेदार लोग हैं, देहाती लोग अपने सादे खाने ने गंद बनाओ, जेड़ा भी ये घर का बना के खाना बाजारों चो नहीं खाना, ये वगैरह चीज़ें नहीं ऐसे इस्तेमाल करते। ये खाने बच्चे घर बना लेते खा लेने, बस है सादा खाना खाना में सादी ज़िंदगी की राज नहीं है। यानी सादा खाना और सादी ज़िंदगी वो तो, और इससे आजकल हम लोग दूर हैं। नहीं, सादी ज़िंदगी और सादा खाना खाना। अच्छा, पाकिस्तान और इंडिया जब अलग हुए हैं, आज़ाद हुआ है पाकिस्तान 1947 में, तो आप उस वक्त किस जगह पे थे? यानी कि रिहाइश आपकी बॉर्डर की उस तरफ थी या इस तरफ थी? नहीं, बॉर्डर की तरफ। बॉर्डर की तरफ। किस जगह पे? ये तहसील नारोवाल, जिला सियालकोट। वो ऐसे जो रोड है ना, नारोवाल और कसूर, इसके ऊपर किला अहमदाबाद है, बकाया शोभा सिंह किला, उसके नज़दीक है। थाना भी हमारा वही है, रेलवे स्टेशन भी वही है पुराना, और हमारी रहायश में। 1947 में क्या सूरत हाल थी जब ये आज़ाद हुआ है? वहाँ से लोग हिजरत करके इधर आ रहे थे, तो क्या वो कुर्बानियाँ जो थी उनको आप ज़रा हमारी नौजवान नस्ल को अगर कुर्बानियाँ वाली जो बात है ना, अगर आज ये कौम देखे थे ये कोई सबका था। कुर्बानियाँ ऐसी थी कि अफरा तफरी थी, अफरा तफरी। उधर कब हमारे लोग आते थे इंडिया की तरफ से, जो बॉर्डर अभी बना हुआ है, तो ये थोड़ा है कॉरिडोर जो अभी इमरान खान साहब ने बनाया है, इसके थोड़ा 1-1.5 फर्लांग दाएं हाथ पुराना ब्रिज है, जो जिसको आप कहते हैं जसड़ के मुकाम पर। जी। 71 की जंग में हमारे नायक ने उसको तोड़ा था, क्योंकि उसके ब्रिज के ऊपर इंडिया की फ़ौज का बहुत दबाव हो चुका था, तो वो शहीद हो गया। उसकी यादगार बनी हुई है पुल के इस तरह। वो एक रास्ता था क्रॉस का, और यही महीने थे, यही मौसम था, बारिशें बहुत थी, पानी सैलाब बहुत था, तो पीछे वो लोग थे मारने वाले, सिख ज़्यादा थे। जी। हिंदू लोग जो थे ना, वो इतना कत्लेआम नहीं कर सकते थे, इतने दलेर। असल में हिंदू सियासी लोग थे, खतरी लोग हैं, वो लीड कर रहे थे। हाँ जी, वो आगे उन्होंने सिखों को लगाया, वो नहीं, आगे सिख थे और नेपाली थे और डोगरे थे, ये फौज थी, और फिर सब देहाती लोग भी थे सिख। तो वो आगे पानी आगे, ये लोग अगर आए उस जगह को जाकर देखें ना, उस ब्रिज को जाकर देखें, तो इनको पता चले कि ऐसे आगे जैसे 50 फुट पानी ऊपर गिर रहा है ब्रिज से एकदम। आगे लोग छलांगे लगा रहे हैं दरिया में, पीछे वो लोग तलवार है,
تکوا ہے، خنجر ہے، چھری ہے، یعنی وہ کہانی ہے۔ پیچھا کر رہے تھے پیدل بھی؟ پھر مارتے تھے نا باپ کا، تو لوگ جان بچانے کے لیے وہ دریا میں کودتے تھے۔ تو جو دریا ٹرینیں میں- آتی تھیں ان کی کیا صورتحال تھی؟ ہیں؟ جو ٹرینیں آتی تھیں ٹرینوں میں تو بری ہوئی ہوتی تھی لاشیں، اور خون ہی خون ہوتا تھا۔ لاشوں کی کیا کنڈیشن ہوتی؟ لاشوں میں تو پھر بدبو ہی اٹھنی ہوتی، کسی کی گردن کاٹی ہے، کسی کا پیٹ کٹا، کسی کا بازو کٹا، عورتوں کے بازو کٹے، چھاتیاں کٹی۔ جو بچ کر بھی آتے تھے ہمارے علاقے آگے آ جاتے تھے گاؤں، تو وہ کیمپ لگا دیتے تھے، آ کر ان لوگوں کے لیے کھانا سادہ ہم لوگوں نے ہمارے گھروں میں یہ تندور جو ہے ان میں کھانا بنانا شروع کر دینا، ان لوگوں نے کھانا آگے چلے جانا، دوسرے لوگ پیچھے پھر آ جاتے تھے۔ تو ایسی وہ ہے، اس طرح کا وہ حال تھا، وہ تو بہت ہی مشکل، بہت دردناک ان کو دیکھ کر۔ دیکھو اس کی گردن کاٹی ہے، اتنی جگہ بچی ہے، ادھر تلوار لگی ہے، کپڑا لپیٹا، خون سے لت پت ہے، خوشی غریب پیدل ہے، کون سی کس چیز میں بیٹھ کر آنا تھا؟ جانور بھی نہیں آ سکتے تھے، کوئی مثلاً گھوڑی ہے، گدھا ہے، کوئی سواری تو نہیں نہ لینے دیتے تھے وہ لوگ ادھر زیادہ اکثریت ان کی تھی۔ تو مسلمان جو تھے وہ آ رہے تھے، دور دور تک آ رہے تھے۔ یعنی کہ جو لوگ ہجرت کر کے آ رہے تھے کٹی پھٹی لاشوں کے ساتھ، کسی کا بازو کٹا ہوا ہے، کسی کی گردن کٹی ہوئی ہے، پھر بھی وہ آ رہے، قربانی کے ایک عالم تھا کہ ہم اپنے آزاد ملک میں جا رہے ہیں۔ قربانی کا کہہ کر لوگوں نے بچے پھینک کے دیے، اپنے بچے پھینک کر عورتیں بھاگی ہیں، پھر واپس گئی ہیں کہ بچے کو کیسے چھوڑیں، اوپر لیٹ گئی ہیں، تو ان لوگوں نے ان کو ادھر ہی قتل کر دیا، بچوں کے لیے ادھر قتل ہو گئی، نہیں آ سکی ادھر، کسی کی بیٹی ادھر رہ گئی، کسی کی ماں ادھر رہ گئی، کسی کا باپ ادھر رہ گیا، وہ جنازہ نہیں اس کا کر سکا، اس کو دفن نہیں کر سکا۔ عورتوں کی بھی بہت بے حرمتی کی۔ بہت بے حرمتی ہے، کچھ ہیں عورتیں، آج اگر کوئی نہیں مانتا تو ہم کیا کریں گے؟ آج بھی ادھر عورتیں ہیں کہ جو جنہوں نے ان کو اپنے مذہب میں تبدیل کر لی۔ میں ایک واقعہ بتا دیتا ہوں آپ، جی جی اس دور کا حکومت کا۔ یہ ہمارا جو وزیر اعلیٰ چودھری شفاعت شجاعت نام ہے گجرات والوں کا، جی یہ ادھر دورے پہ پرویز الہی۔ یہ امرتسر میں دورے پہ گئے تھے، ہوں۔ اور ادھر پھر وہ اخباری رپورٹر تو ہمارے ساتھ تھے نا، ادھر ایک عورت ضعیف ہو چکی تھی، وہ اس نے تو ایک بچی تھی، وہ بچی نے ڈرائیور ہمارا جو تھا نا ان کا ادھر کا، اس نے نماز ادھر ادا کی ہے، گاڑی کے پاس ہی نماز ادا کی ہے، تو وہ بچی دیکھ رہی ہے، وہ بولتی ہے کہ میری دادی بھی اسی طرح نماز پڑھتی تھی، مطلب وہ مذہب تبدیل ہو گیا مگر اس کا عقیدہ تبدیل نہیں ہوا۔ اس کی وہ جو بیٹی ہے پوتی ہے وہ کس کی تھی؟ اس کے تخم سے تھی نا، ایسے بہت عورتیں ادھر رہ گئی ہیں۔ آپ جیسا بتا رہے ہیں کہ اتنی قربانیاں، میرا خیال کے الفاظ میں تو بیان ہی نہیں کیا جا سکتا جو آپ کفیت بتا رہے ہیں، تو وہ جو ایک قربانیوں کا سلسلہ تھا، اس کے بعد چاہیے تو یہ تھا کہ ہم ان کا جو تھا خراج تحسین ان کو پیش کرتے، شہیدوں کو، ان جو تھے ہمارے مجاہد کہہ لیں یا جو ہمارے ساتھی تھے جو بہن بھائی تھے، تو ان کو خراج تحسین ایسے پیش کر سکتے تھے ہم کہ اس ملک کو اوپر لے کے جاتے، لیکن کیا ہوا ہے؟ میری بات سنیں، آپ خراج تحسین کی بات کرتے ہیں، ان لوگوں کی یہ چھٹی جو اس دن کی ہے نا، ان کی جو آدمی اس وقت ہیرو تھے، ڈاکٹر علامہ اقبال تھے، قاضی اعظم صاحب، خان لیاقت علی خان صاحب، مائی فاطمہ جناح تھی، نصر اللہ تھا بلوچ، بابا نصر حکیالہ جس کو بولتے ہیں، جی جی، اور ادھر عبداللہ بن نشتر تھا، مولانا گور تھا، مولانا جوہر تھا۔ اگر آزادی کی بات کرتے ہیں تو وہ ایک بھائی ان میں سے باہر ہی فوت ہوا نا، اس نے بولا تھا کہ مجھے آزاد ملک میں دفن کرنا، اور عربوں نے لا کر اس کو، اردن نے یا کسی اس ملک نے لا کر ادھر دفن کیا، وہ نہیں آیا ادھر۔ اس نے بولا یہ جو خان غفار خان، اس کے ساتھ کیا ہوا، اس نے بھی وصیت کی ہے ولی خان کو کہ مجھے آزاد ملک میں دفن کرو، اور اس کو جلال آباد میں جا کر دفن کیا۔ میرے سامنے ایک میں آپ کو سوال بتا رہا ہوں، جواز ہے میرے پاس کہ وہ آدمی کون تھے، مسلمان نہیں تھے، حصے دار نہیں تھے، سردی گاندھی بھی اس کو بولا گیا، سب کچھ اس کو بولا گیا، کیا نہیں ہوا ان کے ساتھ؟ بابا جون یا جولائی میں فوت ہوا، کیا تھا ادھر؟ کیکر تھے،
एयरपोर्ट के नज़दीक एम्बुलेंस कचरा ख़राब हो गया जी, सब भाग गए इतनी गर्मी में, और आप अपने बंगलों में चले गए हैं, घरों में वापस आए हैं तो बाबा ख़त्म है, बाबा फौत हो गया। इन्होंने उन लोगों को नहीं छोड़ा कि ये हम कौन हैं। भाई फातिमा जरा के साथ क्या हुआ, अयूब के दौर में सबसे ज़्यादा हेरा फेरी हुई है। अयूब के दौर में मैं बता रहा हूँ कि आप क्या पहला इलेक्शन, मेरी बात सुने, पहला इलेक्शन हुआ उसी वक्त का माई के था लालटेन और यूब का गुलाब का फूल। बड़ी बड़ी है जो है ना, ये लोग जिसको आप बोलते हैं ये माफिया वाले लोग, कादावर लोग, इन लोगों ने बड़ी बड़ी तस्वीरें यूब साहब की लगाई और माई के कैंडिडेट अंदर दिए, माई की संदूकड़ियाँ तोड़ी गई, माई को जलील ख्वार करने की कोशिश की गई तो हरा दिया। वो कौन, माई को हराने वाला कौन था? उनकी तो रात को उसकी तकरीर आई, उसने बोला कोई मेरा बेटा, कोई मेरा भाई है, कोई भतीजा है, कोई बाप है, कोई चाचा है। आपका सवाल है, मैं एक बात वही है, मैं वही पूछने लगा हूँ आपसे, आप ही बताएंगे हमें। उनकी नहीं ये कदर करते, अब पाकिस्तान की क्या? बिल्कुल आपकी बात ठीक है, मैं आपके जज्बात भी समझ रहा हूँ, लेकिन ये सवाल के जवाब में तो पूरी कौम है कि वो कौन लोग हैं जो ये करते हैं, अगर आप कुछ रोशनी डाल सकें। ये वो लोग हैं जिन्होंने खान लियाकती को कत्ल किया, जिन्होंने भुट्टो साहब को फांसी लगाया। क्या नहीं हो रहा आपके सामने, आप लोगों को भी तो मालूम होना चाहिए ना। आप इस तारीख में नहीं है, आप नहीं देखते, आप ये जो मुझसे पूछ रहे हैं आप खुद भी तो इसकी पहचान, तारीख पढ़ो, ये लोग तारीख पढ़। हमारे बच्चों का मुस्तकबिल क्या है? हमारा काम नहीं है, फैक्ट्रियाँ बंद है, तालीम कोई नहीं है। तालीम यही है ना कि स्कूल में तालीम नहीं, आकर हमारे पास ट्यूशन पढ़ो। गरीब आदमी किधर ट्यूशन पढ़ाएगा? गवर्नमेंट स्कूलों में नहीं। कोई बोलता है हमने कैडेट स्कूल इतने बनाए हैं, भाई बनाए हैं तो गरीब के लिए तो नहीं है ना। इस वक्त जो हालात हैं मुल्क के, उससे मुतमिन है आपके भाई ये जो आज से 77 साल पहले हमने मुल्क हासिल किया था, तो उस ट्रैक पे सही चल रहा है मुल्क? हो हासिल तो कर लिया हमने, जी जी। इन लोगों ने नहीं किया, नहीं करने वाले तो दुनिया से चले गए, कोई है, बाकी तो सब खाने वाले हैं भाई सब। इसकी हिफाजत करने वाला कोई अदारा नज़र नहीं आता, मुझे तो कोई अदारा नज़र नहीं आता। हर तरफ माफिया, हर तरफ माफिया। ये कल हमको बोल रहे थे इलेक्शन में हम आपको 200 यूनिट बिजली माफ़ करेंगे, आज कितनी हो गई है? बिजली महंगी होती जा रही है। ये आटे का रेट, हम आटा मुफ्त देंगे, किसको मुफ्त दिया? जो इनके अपने गाड़ी खड़ी हुई है, 2 तोड़े दिए, बाकी जो है वो लेकर गाड़ी भाग गया। लोग कितने लोग उधर गर्मी में मरे हैं, सिंध में, बलूचिस्तान में, शकरगढ़ में, गुजरांवाले में लाइनें लगी होती। ये देखते नहीं थे उस वक्त रात को जब जो अपना ये काम कर दिखा रहे थे दुनिया को बहादुरी के, मुफ्त आटा दे। किसको दिया मुफ्त आटा? ये भी सब माफिया का काम है, इनको खाना आता है। भाई साहब ये बोलते थे कि कर्ज उतारो और मुल्क संवारो। इतने इतने बच्चों ने अपने गले तोड़ के छोटे छोटे बैंकों में, किसी ने 5 रुपये, किसी ने 2 रुपये दे दिए। बूढ़ी औरतों ने कानों से बालियाँ उतार कर दे दी हैं, चांदी की ज़्यादातर तोला, आधा तोला। ये आज तक किसी ने बताया कि वो कितना बाकी रहेगा और कितना उतारा? मुल्क के जो हालात हैं, ख़ास तौर पे जो आजकल की हमारी नस्ल है, आप समझते हैं कि ये बिल्कुल ट्रैक से हटी हुई है, गलत जा रही है? ये जो आजकल आज़ादी के नाम पे जो कुछ हो रहा है, कुछ नहीं है, बस ये एक मजाक बना हुआ है। ये इस वक्त मजाक बना हुआ पाकिस्तान में आज़ादी को। किसको आज़ादी है? जो बात करता है वो जेल में जाता है, सच्ची बात जो भी करेगा वो जेल में बंद हो जाएगा। उसको क्या है, उसके ऊपर कोई आए उसका छोड़ते हैं, दूसरे दिन उसके ऊपर फिर केस बनता है, तीसरे दिन फिर जुल्म की इंतहा। कोई महकमा किसी का नहीं, नफ्सो नफ्सी का आलम हो चुका है पाकिस्तान में। ये क्यों नहीं देखते? इनको नज़र नहीं आता। आप लोगों ने जब आज़ादी की तहरीक चलाई थी पाकिस्तान को हासिल करने के लिए, उस वक्त लोगों में जो जोश जज्बा कह लें, बलबला कह लें, वो आप समझते हैं कि कहीं मौजूद है? अब वो जोश या जज्बा आज भी अगर हो तो पाकिस्तान ऐसा ना होता। पाकिस्तान बहुत आगे जा चुका हो, बहुत आगे जा चुका हो। इसकी वजह आप किसको समझते हैं? हमारे सियासतदानों की गलत पॉलिसियाँ,
فوج کا زیادہ انوالومنٹ یا عوام کی نااہلی؟ دیکھو جی، جو فوج ہے جتنے بھی ادارے ہیں اپنے اپنے منصب بن کر کام کریں گے تو پاکستان آگے جائے گا. کوئی بھی ادارہ گورنمنٹ کا ایک ادارہ تو نہیں ہے، مگر سب ویران پڑے ہیں، اپنے اپنے نفس و نفسی ہے، اپنی ضرورت پوری ہو رہی ہے، دوسری کی کس کی ضرورت پوری ہو رہی ہے؟ مزدور کو 400 روپے کدو نہیں مل رہا ہم کو. کیا چیز ہے کدو؟ ایک 4 روپے کلو نہیں مل رہا ہمیں کھانے کے لیے. وہ آزادی کدھر ہے ہماری؟ چینی ہے، آزادی سلب ہو چکی ہے. یہ کل کی بات ہے. آج جہانگیر ترین صاحب 25 آدمی لے کر واپس ادھر چلے گئے. آزادی ہے؟ ملک کو چلانے والے ایسے کرتے ہیں پارٹیوں کو. کوئی بھی پارٹی ہے جس کے ساتھ ہے اس کو سیدھا چلانے کی بات کرو. اس کو بولو اگر الٹی کرتا اس کو بولو بھائی اگر تم آپ سیدھا، صرف سیٹ نہیں ملتا. میں کہتا ہوں مجھے ایک سیٹ ہوتی ہے، 50 آدمی اس کے اوپر بیٹھنے والے آتے ہیں. آپ کوئی پیغام دینا چاہتے ہو قوم کو؟ پیغام ہے قوم کو کیا دیں؟ اور ہمارے حکمرانوں کے لیے بھی. حکمران تو پھر خود سوچیں گے، تو ان کو بتانے کی بات تو نہیں ہے، ان کو جگانے کی بات کوئی نہیں ہے. ہمیں ان کو جا کر گھنٹی بجا کر ان کو جگائیں، ڈھول بجا کر جگائیں. یہ تو دیکھ رہے ہیں نا، ہم سے زیادہ پوری دنیا میں گھومنے والے ہیں. بات سنو، ابھی میں اپنی بات کرتا ہوں. میرے پاس اتنی، ایک بچہ بیمار ہے، دوسرا کام مزدوری کرتا ہے، ایک دن ملتا ہے. میں مجھے شہر میں جانے کے لیے میرے پاس کرایہ نہیں ہے، اس لیے انہیں کے بچے نے جانا ہوتا ہے تو انہیں کے لیے پلین تیار ہوتا ہے. کیا یہ ایسا ہے؟ یہ انصاف ہے؟ کیا ضرورت ہے ان کو ادھر جانے کی؟ ایک آدمی نے جانا ہوتا ہے ادھر دورے کے اوپر، 100 آدمی بیٹھا پلین کے، اس کا خرچہ نہیں ہے دیکھ رہے. کیوں کر رہے ہیں فضول؟ ہمارے اوپر ٹیکس ہے. ابھی کدھر سے دیں گے بھائی؟ ٹیکس ہم سے نہیں دیا جاتا. اب کیا ہوگا؟ یہ کھیڑ کے لے دیں گے بجلی. عوام کو کیا کرنا چاہیے 14 اگست کے حوالے سے بھی وہ پیغام دے؟ عوام آنکھیں کھولے گی نا. آخر یہ انقلاب آئے گا، لازم انقلاب آئے گا. ایسے اگر رہے گا تو نہیں بچت ہوگی. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ آزادی تحریک جو اس وقت چلی تھی 1947 میں، اس سے ابھی اس وقت زیادہ ضرورت ہے تحریک؟ بہت زیادہ ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے. مگر ٹائم حکومت کو مل رہا ہے، اداروں کو، کہ وہ سمجھ جائیں. یہ نظام قدرت ہے، ہم مخلوق اللہ کی ہیں، ان کی نہیں. ان کو کس نے بٹھایا؟ ہم نے نہیں بٹھایا. یہ خود بیٹھ رہے ہیں، اپنی مرضی سے بیٹھ رہے ہیں. کوئی مخلوق، یہ نگارہ خدا بجتا ہے. جب بھی کوئی اعلان ہوتا ہے نا، مثلاً یہ کیا یہ جو ووٹنگ ہو رہی ہے انصاف کے ساتھ ہو رہی ہے؟ کیا ضرورت ہے ووٹنگ کرانے کی جب اپنی مرضی سے جس کو مرضی ہے بٹھانا؟ صحیح، اپنی مرضی سے بٹھانا نا. بنگلہ دیش علیحدہ کیوں ہوا تھا؟ مجیب جی نے الیکشن میں اس کے ووٹ بہت زیادہ تھے. بھٹو صاحب نے ادھر کوئی تو چاہیے تھا نا کہ اس کو حکومت دے دیتے. ادھر انہوں نے کینڈیڈیٹ نہیں کھڑا رہا تھا بھٹو صاحب نے، اس نے ادھر بھی کھڑے کیے تھے. اس کا ووٹ بہت زیادہ تھا. کیوں نہیں اس کو دیا؟ کیوں فیصلہ آباد محمود والا نویں جیل میں اس کو لا کر بند کر دیا؟ وہ قوم کیوں ہم سے زیادہ رہ ہو گئی؟ کیوں شور مچایا انہوں نے؟ پھر وہی مجیب ہے کہ اس کو بھی فوج نے مارا، اس کے بیٹوں کو مارا، اس کو مارا، اس کی بیوی ماری، بچے مار دیے. یہ جو بیٹی بچی تھی وہ یہ جو حسینہ تھی یہ باہر تھی اس وقت، یہ بعد میں آئی ہے. اب یہ حسینہ کے ساتھ کیا ہوا؟ چلے اللہ ہدایت دے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے جو تھی کچھ یادیں ہمارے ساتھ شیئر کی، اور آپ کا درد بھی ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارا ملک جو ہے اس وقت جو قربانیاں دی گئی تھی اس کو ہم جاری ساری نہیں رکھ سکتے. دیکھو ہم سادے جو لوگ ہیں، تاریخ دان اتنے ہے نہیں، دیکھا بہت کچھ ہے، بنتا بھی دیکھا ہے. ابھی ہم نے اس کو اس موضوع پر اس ڈگر پر چلا گیا ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ہمارا ملک کا نظام چلے گا کیسے، اس کو کون چلائے گا. نفس و نفسی ہے. اور سیاستدان آدمی کو ہے، تعلیم ہے، کسی کا کو بیار ہے، کسی نے کو سندھ والے بولتے ہیں، یہ بولتے ہیں بدتمیزی. کیا دنیا دیکھ نہیں رہی ہے ان کو جب ایک دوسرے کو گالی گلوچ دیتے ہیں سیاسی لوگ؟ یہ سیاسی لوگ سوشل میڈیا ایک ایک چیز جاتی ہے سامنے. تو اگر یہ ایسا کریں گے آپس میں بدتمیزی کی باتیں حکمران جو ہیں کریں گے تو قوم پھر کیا کرے گی؟ قوم تو اس سے بھی زیادہ بدتمیز ہو جائے گی.
अच्छा सर, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद थे यौम आज़ादी 14 अगस्त के हवाले से आज़ादी तहरीक जो उस वक्त चलाई गई थी पाकिस्तान को आज़ाद कराने के लिए, हासिल करने के लिए, उनके गुमनाम हीरो नज़ीर जट साहब, आपने उनकी बातें सुनी। बातें क्या थी? सिर्फ नोहा है और ये अलमिया है, लम्हा फ़िक्र है हम सब के लिए कि इतनी कुर्बानियों के बाद जिस मुल्क को आज़ाद किया गया, उस मुल्क को हम इस वक्त कहाँ ले आए। आप भी सोचिएगा, हम भी सोचते हैं। अल्लाह निगहबान हो। कैमरामैन शहदेव सरा के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।